सब लोगों पर लानत होगी। किन लोगों पर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई। हदीस मुबारका की रोशनी में देखते हैं कौन से ऐसे लोग हैं जिन पर प्यारे नबी ने लानत फरमाई। मुसद्दे अहमद की हदीस मुबारका है, हदीस नंबर 1702। मुसद्दे अहमद की हदीस मुबारका है उन लोगों के बारे में जिन पर प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, खुलफा और हुक्मरान क्रैश में से होंगे। जब इनसे रहम की दरख्वास्त की जाएगी तो वो रहम करेंगे। जब वो किसी से कोई वादा करें तो इसे पूरा करेंगे, और जब वो फैसला करें तो अदल व इंसाफ से करेंगे। अगर इनमें से कोई भी अपनी जिम्मेदारी को अदा ना करेगा या अपनी जिम्मेदारियों को पूरा ना करेगा तो इस पर अल्लाह और उसके फरिश्ते और सब लोगों की लानत होगी। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों को पसंद करते हैं, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को वाज़िह तौर पर बता दिया जो अदल व इंसाफ के दामन को छोड़ते हैं, और उन लोगों को भी बता दिया जो अदल व इंसाफ करते हैं। मुसद्दे अहमद की हदीस मुबारका 1702 में प्यारे नबी ने फरमा दिया कि जितने भी हुक्मरान और खुलफाए राशिदीन होंगे वो कुरैश में से होंगे। जब इनसे रहम की दरख्वास्त की जाएगी, जब इनसे अदल व इंसाफ मांगा जाएगा, जब इनसे कहा जाएगा कि गरीब गुरबा का ख्याल रखें, तो जो इनमें से इन पर रहम करेगा और उनसे किए हुए वादों को पूरा करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों पे जिन पे अल्लाह ताला ने अपना करम नवाजी की और उनमें खुलफा में और हुक्मरानों में शामिल किया, उन पे अपनी रहमतें फरमाएगा। और उन लोगों पे जो अदल व इंसाफ करते रहे, अल्लाह की बनाए हुए कानून के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते रहे, अल्लाह उन पे अपनी रहमतें फरमाएगा। और उन लोगों के लिए जो अल्लाह के भेजे हुए पैगामात से इनकारी होते हैं, जो कुरान पाक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान मुबारक से इनकारी होते हैं, उनके लिए अल्लाह के प्यारे नबी ने लानत फरमाई। और उस पे कौन कौन लानत फरमा रहा है? सबसे पहले रब्बिल आलमीन, कुल कायनात का हालिक और मालिक, उन लोगों पे लानत फरमाता है जो अल्लाह के भेजे हुए कानून के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारते, और अल्लाह के फरिश्ते उस पर लानत डालते हैं जो अल्लाह के कानून के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारते, और उन सब लोगों की उस पर लानत होगी जो अदल व इंसाफ का दामन छोड़ेगा। प्यारे दोस्तों, ज़िंदगी में याद रखें, बेशक जब आपके पास इंसाफ का तराजू आए, चाहे आपके दूसरी तरफ आपके सके आपके बहन भाई शामिल हों, लेकिन अदल का तकाजा यह है कि आप रिश्तों और तकद्दुस को देखते हुए अदल व इंसाफ को पकड़ें। आप ये काम करें जो अदल व इंसाफ अल्लाह ने हुक्म दिया, जो नबी ने फरमाया। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक औरत आपके पास लाई गई जिसने चोरी की, तो आपको कहा गया कि प्यारे नबी ये फलां कबीले की औरत है, इसको माफ़ कर दिया जाए। तो प्यारे नबी ने फरमाया, रब्बे काबा की कसम, यहाँ मेरी बेटी हज़रत फातिमा ज़ोहरा भी होती और उसने जुर्म किया होता, मैं उसके हाथ काटने का हुक्म देता। और प्यारे नबी ने ना कबीले को देखा, ना सरदारों को देखा, अल्लाह के कानून को देखते हुए उसके हाथ काटने का हुक्म दिया। तो प्यारे दोस्तों, बहन भाइयों, जब अदल इंसाफ की बात हो, जब इंसाफ आपने करना हो, तो अल्लाह के हुक्म को और नबी के फरमान के दामन को पकड़ लें। अगर आप चाहते हैं कि रब्बिल आलमीन आपसे खुश हों और हक सच के साथ आप अदल व इंसाफ करें, गरीब मसाकीन का सहारा बने, यतीम की दाद रसी करें, तो बेशक अल्लाह भी आपसे खुश होगा। और रोज़े महशर के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुजूर आपकी सिफारिश करेंगे। तो क्यों ना अदल व इंसाफ के दामन को पकड़ के अपनी आहरत और दुनिया बेहतर की जाए। अल्लाह तआला हम सब पर अपनी रहमतें फरमाए और दीन हक के साथ चलने। जब बुराई आम हो जाएगी और लोग बुराई करने के लिए नए से नए रास्ते निकालेंगे, जब दीन हक के दामन को छोड़ दिया जाएगा, जब अल्लाह की खुले आम नाफरमानी की जाएगी, और जब सहाबा इकराम ताबीन की हुक्म अदूली की जाएगी, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को पीछे छोड़कर दुनिया की बातें की जाएंगी, तब क्या होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नींद से बेदार होते हैं तो क्या फरमाते हैं? आए हदीस की रोशनी में देखते हैं। हदीस मुबारका मुसद्दे अहमद की है, हदीस नंबर 9666। अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से बेदार हुए।
جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک سرخ تھا اور آپ فرما رہے تھے لا الہ الا اللہ۔ عربوں کے لیے اس شر کی وجہ سے ہلاکت ہوئی جو قریب آ گئی۔ آج یجوج ماجوج کی دیوار سے اتنا حصہ کھول دیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حلقہ بنا کر دکھا دیا۔ میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہم ہلاک ہو جائیں گے؟ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نیک لوگ بھی اس میں ہلاک ہو جائیں گے، جی ہاں جب برائی عام ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج سے 1400 سال پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خواب میں یہ چیز بتا دی، اور آپ کا چہرہ مبارک سرخ ہوا جب آپ نیند سے بیدار ہوئے۔ آپ نے جب خواب دیکھا تو آپ نے صحابہ کو مخاطب کیا اور کہا بے شک عرب کے لوگ شریک ہوں گے ان لوگوں کے ساتھ جو برائی کر رہے ہوں گے، وہ ان کے لیے وہ برائی شر جو ہے ان کی ہلاکت کا سبب بنے گی۔ اور آپ نے کلمے کو حاضر ناظر جان کر کہا بے شک وہ وقت قریب ہے جب یجوج ماجوج دو قوموں کی دیواروں کو اللہ تعالیٰ کھول دے گا۔ اور آپ نے ہاتھ مبارک سے ایک دائرہ سرکل بنایا اور پیارے نبی نے فرمایا ان لوگوں کے لیے ہلاکت ہے جو اس شر کے ساتھ اللہ کی خوش نویدی کو چھوڑ کر برائی کی طرف ہوں گے۔ اور بے شک جب اللہ کا عذاب آتا ہے، جب اللہ کی آزمائش آتی ہے، جب اللہ تعالیٰ پکڑ کرتا ہے تو اس میں اچھے لوگ بھی شامل ہوتے ہیں۔ اور بے شک برائی جب عام ہو جائے گی، جب اچھائی کو مٹا دیا جائے گا، جھوٹا سچے پہ سبقت لے جائے گا، حرام حلال کی تمیز کو ختم کر لیں گے، اور جب ہم عزت آبرو کو پامال کرتے رہیں گے، اللہ کے احکامات کی نافرمانی کریں گے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قول و فعل کو چھوڑ کے دنیا کی باتیں کریں گے تو رب کعبہ کی قسم وہ قیامت کا دن ہوگا، وہ بربادی کا دن ہوگا۔ اللہ سے دعا کیا کریں یا رب العالمین ہمیں وہ وقت دکھانے سے پہلے اس دنیا فانی سے لے جا، اللہ ہمیں اس وقت اس دنیا سے لے کے جا جب تو ہم سے راضی ہو جائے۔ تو پیارے دوستو، بہن بھائیو، آج کے دن بھی آپ کی آزمائش ہے، حق سچ کے ساتھ کھڑے رہیں، برائی کے ساتھ ڈٹ کر مقابلہ کریں، اور بے شک جو نیک اور صالح لوگ ہیں ان کا ساتھ دیں، اللہ کے پیغام کو آگے پہنچائیں، دین حق کی تبلیغ کریں، اور جو قرآن اور نبی کا فرمان ہے اس کے مطابق زندگی گزاریں۔ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں دین اسلام، یہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے اور اللہ کا پیغام ہے۔ قرآن اور نبی کا فرمان، اس کے دامن کو پکڑ لیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی عزت پائیں گے۔ کسی کے کہنے سے، کسی کی جمع تفریق سے آپ کو فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ آپ اللہ کے قرآن اور نبی کے فرمان کی تابعداری کریں، انشاءاللہ اس دنیا میں بھی عزت پائیں گے اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ بلند مقام عطا فرمائے گا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نوکروں میں شامل ہو جائیں۔ صحابہ کی خدمت میں کے لیے، صحابہ کی عزت کے لیے آپ اپنی جانوں کو بھی قربان کرنے کا دریغ نہ کریں۔ جو لوگ صحابہ سے محبت کرتے ہیں وہ اللہ کے سچے سپاہی اور اللہ کے بھیجے ہوئے ایسے لوگوں میں شامل ہوں گے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمایا جائے گا۔ بے شک وہ لوگ جو اللہ سے محبت کرتے ہیں، اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں، خلفائے راشدین سے محبت کرتے ہیں، صحابہ اکرام سے محبت کرتے ہیں، تابعین سے محبت کرتے ہیں، اولیاء کرام سے محبت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس دنیا میں اور آخرت میں ان کے لیے بہت زیادہ